अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज बुखारी शरीफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब का जिक्र करेंगे। हदीस शरीफ है 1386। हज़रत सुमरा बिन जुंदुब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसके रावी हैं। फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फजर पढ़ने के बाद आम तौर पर हमारी तरफ मुंह करके बैठ जाते और पूछते कि आज रात किसी ने कोई ख्वाब देखा हो तो बयान करे। रावी ने कहा कि अगर किसी ने कोई ख्वाब देखा होता तो उसे बयान कर देता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी ताबीर अल्लाह को जो मंजूर होती बयान फरमाते। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामूल के मुताबिक हमसे दरियाफ्त फरमाया कि आज रात किसी ने तुम में से कोई ख्वाब देखा है? तो हमने अर्ज की कि किसी ने नहीं देखा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लेकिन मैंने आज रात एक ख्वाब देखा है कि दो आदमी मेरे पास आए और उन्होंने मेरे हाथ थाम लिया और वो मुझे अर्ज़ मुक़द्दस की तरफ ले गए, वहां से फिर आलम बाला की तरफ ले गए। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी तवील हदीस है, इसमें बहुत सारी बातों का जिक्र फरमाया, बरज़ख से मुताल्लिक़ बहुत सारी बातों का इसमें जिक्र है। लेकिन जिस बात का मैं आज आपसे जिक्र करना चाहता हूँ वो कुछ इस तरह, यहाँ पर जब इस मुकाम पर पहुँचे कि जब वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ चीज़ें दिखाते और हुजूर दरियाफ़त फरमाते तो वो कहते कि आगे चलें। तो कहते हैं मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हम आगे चले, यहाँ तक के एक हरे भरे बाग में पहुँचे। इसमें एक बड़ा दरख्त है और उसके नीचे एक बड़ी उम्र के साहब बैठे हैं और बच्चे भी उनके आसपास बैठे हैं। उस दरख्त के करीब एक और शख्स बैठा हुआ है और उसके सामने आग जल रही है जिसे वो धोंक रहा है। फिर वो दोनों मुझको चढ़ाकर दरख्त के ऊपर ले गए। वहां एक घर दरख्त के बीच में निहायत उम्दा था, उसमें मुझे दाखिल कर दिया। मैंने इस घर से अच्छा घर कभी नहीं देखा। उसमें बहुत से मर्द, बूढ़े, जवान, औरतें और बच्चे भी थे। फिर इससे बाहर लाकर और ऊपर ले गए। वहां एक घर पहले घर से भी उम्दा था, इसमें ले गए। इसमें बूढ़े और जवान थे। मैंने इन दोनों से कहा कि तुम मुझको तमाम रात तुमने फिराया, अब बताओ कि ये सब क्या इसरार है। तो उन्होंने फिर मुझे चीज़ों को बयान फरमाना शुरू किया। तो अब ये जो सवालात, ये जो मामलात जो बुखारी शरीफ की रिवायत से मैंने आपको जो जिक्र किए हैं, इन पर मैं कॉन्सेंट्रेट करके इनके जवाबात देता हूँ। बाकी जो तमाम मामलात थे उनका ताल्लुक सजाओं से था, आदाब से था, वो किसी और दर्स में इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे। तो बहरहाल अब उन्होंने बयान करना शुरू किया कि वो जो दरख्त के नीचे जो बूढ़े शख्स थे, बड़ी उम्र के शख्स थे, वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे और उनके इर्द गिर्द जो बच्चे थे वो लोगों की नाबालिग औलाद, यानी कि वो बच्चे जो नाबालिग उम्र में, चाहे किसी के हों, काफिर के हों, मुशरिक के हों, मुसलमान के हों, क्योंकि अभी तो उसका दफ्तर अमाल नामे का खुला ही नहीं ना, वो तो बुलूगत को पहुंचा ही नहीं। उस एज में जो बच्चे चले जाते हैं यहाँ से, वो फिर बरज़ख में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ेरे तरबियत होती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो वो तमाम माँ बाप जो ये दुरूस सुन रहे हैं, गौर से सुने, क्योंकि ये उनके लिए एक बड़े ढारस की बात है कि योर किड्स आर इन सेफ हैंड्स। आपके बच्चे बरज़ख में एक आला शख्सियत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ेरे तरबियत है। ऐसा मुअल्लिम दुनिया में भी नहीं है कोई, अल्लाह ने बरज़ख में उनके लिए एहतमाम कर रखा है। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन्हें क्या तालीम देते हैं, उनकी कैसे तरबियत फरमाते हैं, ये तो हम नहीं जानते, पर इतना तो हम जान सकते हैं और वसूख से कह सकते हैं वो बड़ी आला तरबियत होगी। वो ऐसी तरबियत होगी कि दुनिया में कोई शख्स ऐसी तरबियत नहीं कर सकता जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी कर रहे हैं। और फिर उन फरिश्तों ने कहा कि आपने जो शख्स देखा जो आग धोंक रहा था, वो मालिक है जो दोज़ख का दारोगा है, और पहला घर जिसमें आप दाखिल हुए वो आम मुसलमानों का घर है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तो मेरे प्यारे नबी ने उस घर में क्या देखा, याद है आपको? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपसे जिक्र किया था। उसमें मर्द भी हैं, बूढ़े भी हैं, जवान भी हैं, औरतें भी हैं और बच्चे भी हैं। तो आलम बरज़ख में लोग पूछते हैं कि भाई हमारा आपस में एक दूसरे से मुलाकातें हैं, ज़ियारतें हैं, एक दूसरे के साथ वक्त बिताना है इस हदीस से सबूत मिलता है, क्योंकि उस घर में औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं, मर्द भी हैं, बूढ़े भी हैं, मुख्तलिफ उम्रों के लोग मौजूद हैं।
اور آپس میں ان کی اب موجود ہیں ایک گھر میں تو ڈیفینیٹلی ان کی آپس میں کمیونیکیشن. اب وہ گھر ہمارے گھروں جیسے تھوڑی ہوں گے 2 3 3 مرلے 4 مرلے کے, کوٹھیاں ہوں گی, اس طرح کے گھر تھوڑی ہو. جنت کا گھر ہے, اس کی کیا کیفیت ہوگی اس سے اندازہ کریں نا کہ حضور نے کیا فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ وہاں ایک گھر درخت کے بیچ میں. وہ درخت کیسا ہوگا میرا بھائی, جس کے نیچے کروڑوں بچے, پتہ نہیں کتنے بچے ہوں گے نا, جتنے نابالغ بچے دنیا سے گئے سب اس درخت کے نیچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زیر تربیت ہیں. اور پھر وہ درخت کتنا بڑا ہوگا کہ اس میں کتنا بڑا گھر ہوگا کہ حضور نے فرمایا اس گھر سے اچھا گھر میں نے کبھی نہیں دیکھا. اور اس میں مرد ہیں, بوڑھے ہیں, جوان ہیں, عورتیں ہیں, بچے, مختلف عمروں کے لوگ ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ ظاہری وضاحت ہے نا, کیونکہ مختلف عمروں میں لوگ دنیا سے جاتے ہیں تو وہاں پر ان کی زیارتیں ہیں, ملاقاتیں ہیں, آپس میں ملنا جلنا ہے. پھر حضور کیا فرماتے ہیں, پھر مجھے اس سے اوپر لے گئے, وہاں ایک گھر پہلے گھر سے بھی اچھا تھا. تو حضرت جو 2 فرشتے آئے تھے انہوں نے فرمایا کہ حضرت جس گھر میں آپ کو ہم دوسرے گھر میں لے گئے وہ شہیدوں کا گھر ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یعنی وہاں اللہ نے عام مسلمانوں کا ایک گھر رکھا ہے, پھر اس کے اوپر شہداء کا گھر رکھا ہے. پھر شہید ضروری تو نہیں ہے نا کہ صرف مرد ہی ہوں, عورتیں بھی تو شہید ہوتی ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے وہاں ان کے لیے خاص انتظام کر رکھا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر ان دونوں لوگوں نے مجھے اپنے آپ کو بتایا کہ ایک نے کہا کہ میں تو جبرائیل ہوں اور دوسرے نے کہا میں میکائیل ہوں. یعنی اس خاص سفر کے لیے اللہ نے ملائکہ کے سرداروں کو چنا کہ انہوں نے آپ کو خواب میں یہ تمام مقامات دکھلائے. پھر بولے سر اوپر اٹھا کے تو دیکھیں. تو حضور نے فرمایا میں نے سر اٹھایا تو میرے اوپر ایک سفید بادل نظر آیا. بولے کہ یہ آپ کا گھر ہے. میں نے کہا مجھے چھوڑ دو, میں اپنے گھر میں داخل ہونا چاہتا ہوں. تو کہنے لگے ابھی آپ کی عمر باقی ہے, پوری نہیں ہوئی, اگر پوری ہو چکی ہوتی تو ابھی چلے جاتے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یاد رکھو کہ انبیاء کا خواب بھی وحی ہوتا ہے. یہ تمام واقعات حضور نے جو بیان فرمائے ہیں یہ ہم پر وہ پردے اٹھا دیے, جو ان سوالات کے جوابات ہمیں عطا فرما دیے جو ہمارے علم میں نہیں تھے. ہم حضور کے احسان مند ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ علم ہم تک پہنچا دیا. پاک پروردگار کے احسان مند ہیں کہ انہوں نے حضور تک علم کو پہنچا کر ساتھ یہ نہیں فرما دیا کہ آگے نہ بتانا انہیں. کتنا علم ہے جو اللہ نے اپنے نبی کو دیا. نبی نے بعض چیزیں ہمیں بتا دی, بعض نہیں بتائیں. تو اس حدیث سے ہمیں کئی چیزوں کا حال معلوم ہوتا ہے, اور اس کے اندر سزاؤں کا بھی, بہت ساری سزاؤں کا بھی ذکر ہے جو برزخی سزائیں لوگوں جس سے گزر رہے ہیں. میں نے اس میں خاص کر کے انہیں ذکر نہیں کیا کیونکہ میرا مقصد اس حدیث مبارکہ سے ان واقعات کو آپ کے سامنے پیش کرنا تھا جن کا تعلق برزخی حیات میں ان معاملات سے ہے جس کے بارے میں آپ لوگوں نے سوال کیے تھے پچھلے دنوں کہ کیا برزخ میں ملاقاتیں ہیں تو کیسی ہیں, ہم کیسے ایک دوسرے سے انٹریکٹ کر پائیں گے. تو یہاں اللہ نے اس خواب کے ذریعے یہ بھی بتا دیا کہ وہاں مقامات بھی جدا جدا ہیں, اور نبی کا مقام اللہ نے اپنے نبی کو خواب میں بتایا کہ آپ کا مقام ان سب سے اعلیٰ ہے کیونکہ آپ خاتم الانبیاء والمرسلین ہیں. وہ ایک بادل میں چھپا کے رکھا ہے, پھر وہ ایک مقام جب آئے گا تو پھر اس مقام پر آپ کو اللہ آپ کا رب مطلع فرمائے گا. سبحان اللہ. لیکن عام مسلمانوں کے بارے میں بھی اس میں ذکر آ گیا, اور آپس میں سب کا ایک جگہ پر موجود ہونا, وہ بھی معاملہ ہمارے سامنے آ گیا. تو بہرحال اللہ سبحانہ و تعالی آسانیاں پیدا فرمائے, اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں نیک لوگوں میں شامل فرمائے, اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, اللہ سبحانہ و تعالی جن کے پیارے چلے گئے ہیں ان پیاروں کی مغفرت فرمائے, اور جو پیچھے لوگ رہ گئے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی ان کے گناہوں کو بخش دے. پیاروں سے جب ملاقات ہو برزخ میں انشاءاللہ تعالی سب کے مقام ایسے ایلیویٹڈ ہوں, ایسے پیارے ہوں کہ بندہ ایک دوسرے سے ملے, اور پھر وہ سارا معاملہ جن کے لیے ہم یہاں دنیا میں سوال کرتے ہیں وہاں اس زندگی کو جئیں صحیح طور پر جیسا کہ جینا چاہتے ہیں. پھر اللہ سبحانہ و تعالی آگے قیامت میں بھی معاملے آسان فرمائے, اور پھر برزخ کے بعد قیامت کے بعد جنت میں بھی ایک دوسرے کا ساتھ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. Don't forget to like, share, comment and subscribe to Sayyid Saad Qadri.